सब ने उनके साथ ज़्यादती किया है। जो मैं सुन के आ रही हूँ उनकी आँख के बारे में ये अब्दुल क्या नाम है गफूर उसका अंजुम, अब्दुल गफूर अंजम, ये नाम याद रखें। 3 महीने से इमरान खान कहते हैं कि मैं उनको बता रहा था कि मेरी आँख में नज़र नहीं आ रहा है, मुझे एक आँख में। 3 महीने पहले से वो ना इनका इलाज करवा रहा था, ना करने की कोशिश की भी उसने, डॉक्टर तक नहीं बुलाया। 2 हफ्ते तक बिल्कुल उनकी नज़र बंद थी और वो कह रहे थे कि मेरी आँख में नज़र नहीं आ रहा। और ये किस किस्म का इंसान है? अगर कहें कि खाली ये अब्दुल गफूर अंजुम की ज़िम्मेदारी है, आपको पता है कि उस जेल में, हालांकि इमरान खान ने कहा है कि इस अब्दुल गफूर अंजुम के ख़िलाफ़ कार्रवाई केस डालो क्रिमिनल नेग्लिजेंस का, लेकिन ये कैसे हो सकता है कि वहाँ 10-10 कैमरे लगे हुए हो और ये लोग देख रहे थे कि इमरान खान की नज़र जा रही है, ये देख रहे थे 2 हफ्ते से कि उसकी आँख बंद हो गई है, ये देख रहे थे, इनके पास 10-10 कैमरे वहाँ लगे हुए हैं, इनको पता था कि इमरान खान की तबीयत ख़राब हो रही है। वो कह रहे हैं मेरी 3 महीने से तबीयत ख़राब हो रही थी। 3 महीने से इन्होंने पता नहीं चलने दिया, इन्होंने इंतज़ार किया कि इमरान खान की नज़र ख़राब हो जाए। ये आप लोगों ने इसलिए रखा हुआ इमरान खान को जेल में, और हम लोग बाहर बैठ के इसलिए हमने कुछ नहीं किया उनके लिए। इसका मतलब हमने कुछ नहीं किया कि अगर इन लोगों की जुर्रत है, ये जुर्रत है इन सब की कि ये इमरान खान की नज़र ख़त्म करना चाहते हैं, इमरान खान को इसी तरह ख़त्म करना चाहते हैं। देखें, ये सारी ज़िम्मेदारी आज इमरान खान जेल में इसलिए है क्योंकि हमारी अदलिया आज़ाद नहीं है। आज इमरान खान अगर अदलिया आज़ाद होती, अगर उनको इंसाफ मिल रहा होता, तो आज इमरान खान अव्वल तो जेल में ही ना होते। अगर जेल में हैं तो जब इमरान खान का अलकादर का केस 1 साल पहले हम हाई कोर्ट में लेकर गए थे और इन्होंने इंतज़ार किया कि जब तक ये जज डोगर की तैनाती ना हो जाए ये केस किसी के सामने ना जाए। जब उन्होंने उनके सामने उनकी खासियत ये है कि उन्होंने अदालत ही बंद कर दी, इंसाफ देने से इनकार कर दिया, उन्होंने केस ही नहीं लगने दिया है। उनको पता है कि जिस दिन ये केस लग गया उनके नाम पे आ जाएगा कि उन्होंने इंसाफ नहीं दिया था, तो वो केस ही नहीं लगने दे रहे। अलकादर में इमरान खान इस वक्त कैद में है और बुशरा बीबी, और दूसरा जो केस है वो है तोशाखाना 2। तोशाखाना 2 के लिए कल मैं अदालत में खड़ी ATC कोर्ट में, जज अमजद के कोर्ट में दोबारा अपील कर रही हूँ कि जज साहब इमरान खान के वकालतनामे साइन करवा दें। वहाँ जेल वाले किसकी ज़रूरत है कि अदालत का, जज का वो सुन ही नहीं रहे कि वकालतनामे साइन कर दें। देखें, इन्होंने जो ये किया है, क्या हम पाकिस्तान में हम सबको कबूल है कि एक इंसान जो पाकिस्तान को जोड़ के रख सकता है उसको जान के उसके साथ ये किया जा रहा हो? जज साहब ने आज ऑर्डर दिया है, चीफ जस्टिस ने, कि 16 से पहले इमरान खान का इलाज होना चाहिए, और हम बड़ा क्लियरली कह रहे हैं कि इमरान खान का इलाज हमने इस एप्लीकेशन में भी लिखा हुआ है कि 2 जो स्पेशलिस्ट हैं शिफा इंटरनेशनल में होगा उनका इलाज, और उनके अपने मुआलिज डॉक्टर फैसल सुल्तान या डॉक्टर आसिम यूसुफ की मौजूदगी में होगा। ये अब 2 दिन है इनके पास, 2 दिन है इनके पास कि ये इमरान खान का बेहतर है कि ये इलाज करवा लें। लेकिन याद रखें पाकिस्तानियों, ये माफ़ी इस अंजुम को भी नहीं है। वो ये नहीं कह सकता मैं मजबूर था, क्योंकि यहाँ सब मजबूर हैं, सारा मुल्क मजबूर नहीं है, हम मजबूर नहीं हैं। और अगर इतनी अच्छी तरह अगर हम अब चलें, और हमने बहुत एहतियात से, बहुत मोहतात होकर चलें, हमारे ऊपर सारों के ऊपर केसेस, हज़ारों लोगों के ऊपर केसेस क्या बने हुए हैं, गाड़ियाँ जला दी, बंदे मार दिए, ये सारा कुछ बना हुआ है ना पहले से, ये बने हुए पे केसेस, झूठे केसेस अदालतों में चल रहे हैं। बस बहुत हो गया, पाकिस्तानियों को अब इंसाफ चाहिए, हम सबको इंसाफ चाहिए। लेकिन इमरान खान को आप सिर्फ इलाज नहीं कराएंगे, अब इमरान खान के आप केसेस सुनेंगे और आप इमरान खान को रिहा करेंगे। ये जब इमरान खान को ये अब अल्टीमेटम हम दे रहे हैं, हम अल्टीमेटम दे रहे हैं
کہ بس بہت ہوگی اس تماشے کی, آپ لوگوں نے تماشا لگایا ہوا ہے. عدالتوں کا کام ہے کہ وہ کام کریں اپنا, ان کو ٹیکس پیئر کے پیسوں پہ تنخواہیں مل رہی ہیں, مراعات مل رہی ہے, سیکیورٹی مل رہی ہے. اگر آپ اپنا کام نہیں کر سکتے تو آپ اپنی یہ عدالتوں کو فارغ کر دیں. یہ پاکستان کی عدالتیں آپ کی ذاتی عدالتیں نہیں ہیں, یہ پاکستان کی عدالتیں ہیں. یہ پاکستانیوں کو انصاف دینے کے لیے بنی تھیں. آج کل عدالتوں میں دیکھیں کیا ہوتا ہے, اندر ہی کوئی نہیں جا سکتا. دنیا میں کون سی عدالت میں کوئی بھی چل کے جا سکتا ہے جج کے سامنے؟ یہاں پہ 400 سیکیورٹی والے بیٹھے, عام آدمی تو اندر گھس ہی نہیں سکتا. یہاں پہ تو وہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں کون اندر آئے گا کون اندر نہیں. آپ قلعوں کے اندر نہیں بیٹھیں گے, آپ کھولیں گے عدالتیں ساری. دیں انصاف پاکستانیوں کو. ہمارے ٹیکس پیئر کے پیسے ہیں, ہم کیوں ٹیکس دے رہے ہیں ان کے لیے؟ آپ اس وقت عدالتیں کھولیں, آپ اپنا کام کریں. ہم آپ کے ساتھ ہیں پاکستانی, کیوں ہمیں انصاف چاہیے. لیکن یہ نہیں اب ہمیں قبول کہ آپ, یہ بلڈنگ عدالت نہیں ہوتی ہے جس کو آپ محفوظ کر رہے ہیں. یہ جو بلڈنگوں کو آپ محفوظ کر رہے ہیں اور اتنی سیکیورٹی ڈال دیں, یہ عدالت نہیں ہوتی. عدالت انسان ہوتے ہیں جو انصاف دیتے ہیں. آپ ہائی کورٹ کھولیں اور انصاف دیں. ڈر کے اندر بیٹھ گئے, وہ جج ڈوگر ڈر جاتا ہے. بندے آ گئے, ایم این ایز, ایم پی ایز, لا میکرز آتے ہیں, ان کو نہیں اندر گھسنے دے رہے. یہ کون ہوتے ہیں سرکاری ملازم ہمارے ٹیکس پیئر کے اوپر؟ کون ہوتا ہے جج ڈوگر کہ عدالت بند کر دے؟ ہم آج شکر گزار ہیں چیف جسٹس سپریم کورٹ کے کہ انہوں نے انسانیت دکھائی. ان کو پتہ تھا, میرے خیال میں ان سارے گھبرائے ہوئے تھے, ان کو پتہ تھا عمران خان کی آنکھ ضائع کر رہے ہیں. ان کی بینائی اس وقت انہوں نے بتایا کہ میری 10-15% ہے اس وقت. ان کی آنکھ ضائع کیا, ان کا بال بھی ان کو آپ چھیڑیں گے. لیکن پھر آپ یہ نہ کہنا کہ یہاں پہ ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن ہوئے گی. یہ نہ آپ سوچنا کہ اس کے بعد ہم کہیں گے نہیں جی کوئی بات نہیں, معاف کر دیتے ہیں. معافی نہیں ہے اس کے بعد. کون یہاں سے بچ کے نکلے گا؟ آپ عمران خان کو انصاف دیں. ہم آپ سے کوئی اپیل نہیں کر رہے, اور یہ جو ڈرامہ لگایا ہوا ہے سب نے سوشل میڈیا پہ, بند کریں اس کو. اور یہ جو ساری ڈسٹریکشنز لگائی ہوئی ہیں آپ کے سرکاری والوں نے کہ جی عمران خان کی یہ ڈیل ہو رہی ہے اور بنی گالا شفٹ کرنے لگے ہیں ہاؤس اریسٹ میں. عمران خان نے پھر کہہ کے بھیجا ہے میں مر جاؤں گا جیل میں, لیکن میں اس فرعونیت کے آگے سر نہیں جھکاؤں گا. اب اس کے بارے میں آپ نے کیا کرنا ہے؟ وہ آپ لوگوں کے لیے کھڑے ہیں. 30 سال انہوں نے یہ پارٹی بنائی ہے جس کو یہ تحریک انصاف کہتے ہیں. 30 سال عمران نے انصاف کے لیے جنگ لڑی ہے, ججز کے لیے جنگ لڑی ہے, عدلیہ کے لیے جنگ لڑی ہے. اور آج یہی عدلیہ ان کو انصاف نہیں دے رہی ہے جس کے لیے عمران خان جنگ لڑ رہے ہیں. ان کی آزادی کے لیے جنگ لگے. یہ آزاد ہوں گے تو ہمیں انصاف ملے گا. اس لیے کوئی ہاؤس اریسٹ کی بات نہیں ہو رہی ہے اس وقت. آپ عمران خان کو انصاف دیں, عمران خان کے کیسز سنیں اور عمران خان کو انصاف دے کے آزاد کریں, جس کے لیے عمران خان جس وجہ سے 2.5 سال سے جیل میں بیٹھے ہیں. اب میں سلمان راجہ صاحب بتائیں گے کہ وہ اس کا لائے عمل کیا کر رہے ہیں, اور اس کے بعد سہیل افریدی اپنا لائے عمل بتائیں گے. جی بہت شکریہ. آپ بیچ میں آ جائیں. دیکھیں, آج یہ رپورٹ پڑھنے کے بعد جو سلمان صفدر صاحب نے مرتب کی ہے, جذبات پر قابو رکھنا ناممکن ہے. لیکن اس کے باوجود میں کوشش کروں گا کہ بات ایک قانونی پیرائی میں کروں, اگرچہ یہ بات قانون سے بہت آگے بڑھ چکی ہے. عمران خان کے خلاف ایک جرم کا ارتکاب ہوا ہے, اور یہ جرم اس ریاست نے کیا ہے. اس جرم کا چہرہ عبدالغفور انجم ہے. یہ نام ہم نہیں بھولیں گے. مجھے عمران خان صاحب کی طرف سے خصوصی ہدایت آئی ہے. سلمان صفدر صاحب نے کہا, خان صاحب نے کہا ہے سلمان راجہ کو کہو عبدالغفور انجم کے خلاف فوری مقدمہ دائر کریں. نومبر کے مہینے میں خان صاحب کی آنکھ میں تکلیف جو تھی وہ نمایاں ہوئی. یہ تکلیف بڑھتی گئی, اور کسی وقت دسمبر میں ان کی آنکھ کی بینائی, ایک آنکھ کی بینائی جو رائٹ آئے ہے, مکمل طور پہ ختم ہو گئی. اس کے باوجود ان کو صرف عام قطرے دیے گئے جو آنکھ کو میں دیے جاتے ہیں, معمولی اگر خارش ہو تو. ان کو ہسپتال نہیں لے کر گئے. جو ڈاکٹر ہے کوالیفائڈ آنکھ کا, اس کو نہیں بلایا گیا. جیل کے ڈاکٹر ان کو قطرے دیتے رہے, اور وہ کہتے رہے کہ میری تکلیف میں کمی نہیں ہو رہی. ایک آنکھ بالکل بینائی سے محروم ہو چکی تھی. اس کے بعد جب صورتحال اور بگڑی تو غفور انجم کو 16 جنوری کو تبدیل کیا گیا. اس کے بعد جو نیا ایڈمنسٹریٹر آیا اس نے بھی 10 دن ضائع کیے,
اور 26 जनवरी को डॉक्टर बुलाया गया पिम्स अस्पताल से, डॉक्टर आरिफ, जिन्होंने आकर जब उनकी आंख का मायना किया तो उसने कहा कि इनको फिलफौर अस्पताल लेकर जाया जाए। वहाँ उनकी आंख में एक टीका लगाया गया। जो लफ्ज़ या इस्तेमाल किया गया है ओक्लूजन ऑफ द रेटिना, ये ओक्लूजन की जो भी बीमारी सामने आई उसके हवाले से एक टीका लगा, जिससे खान साहब कहते हैं कि अब 10 से 15% बीनाई इस हद तक वापस आई है कि उस आंख से अगर वो देखें तो उनको रोशनी महसूस होती है, लेकिन आंख की बीनाई वापस नहीं आई। ये इंतहाई तकलीफ़ दे और ख़ौफनाक सूरत हाल है। और दूसरी आंख के हवाले से हम कुछ नहीं जानते कि इसकी वजह क्या है। खान साहब किस तिब्बी सूरत हाल से इस वक्त मुतासिर हैं जिसकी वजह से उनकी आंखों पर यह असर पड़ रहा है। इसके लिए ज़रूरी है कि फिलफौर उनका मुकम्मल तिब्बी मायना हो, और तिब्बी मायना वो डॉक्टर करें जिन पे खान साहब को एतमाद है, जिन पर हमें एतमाद है, खान के ख़ानदान को एतमाद है और पाकिस्तानी कौम को एतमाद होगा। बिल्कुल ये सूरत हाल जो इस वक्त जारी है नाकाबिल कबूल है। आज चीफ जस्टिस ने कहा है कि 16 तारीख से पहले खान साहब का मुकम्मल तिब्बी मायना हो, उनकी आंखों का मायना वो डॉक्टर करें जो इस हवाले से इस्तात रखते हैं, स्पेशलिटी रखते हैं। हमें यह मालूम है कि पिम्स अस्पताल में रेटिना के हवाले से स्पेशलिटी रखने वाला कोई डॉक्टर मौजूद नहीं है। इस्लामाबाद में शिफा इंटरनेशनल में 2 डॉक्टर साहिबान हैं जो ये स्पेशलिटी रखते हैं। जानबूझकर खान साहब को अब तक उनके सामने नहीं लेकर गए, उनको मायने का मौका नहीं दिया गया। तो ये जो जुर्म खान साहब के ख़िलाफ़ हुआ है इसमें बहुत से लोग मुलव्विस हैं, सबके नाम सामने आएंगे, हम किसी पे पर्दा नहीं डालेंगे। एक नाम खान साहब ने खुद दे दिया, उन्होंने निशानदेही कर दी है अपने मुजरिम की, अब्दुल गफूर अंजुम, उसके ख़िलाफ़ फिलफौर मुकदमा दायर किया जाएगा। लेकिन जैसा कि उस्मा आपा ने कहा, इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी, अलीमा आपा ने कहा, इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी इस तमाम अमल में शामिल है। क्यों खान साहब के मुकदमों की सुनवाई नहीं हुई? 1 साल से ज़्यादा अरसा हो गया है। हम बार बार वहाँ दरख्वास्तें देते हैं, बार बार पार्लियामेंटेरियन वहाँ जाते हैं, बार बार सलमान सफदर जाते हैं, हम जाते हैं, चीफ जस्टिस के कमरे तक जाते हैं, हमें मोड़ दिया जाता है। और इस दौरान खान साहब के साथ जो सलूक रवा रखा गया है उसका नतीजा अब हमारे सामने आ गया है। इस कौम के सबसे बड़े लीडर की एक आंख जो है इस वक्त इंतहाई तशवीशनाक सूरत हाल से दो चार है। उनकी पूरी सेहत के बारे में हमें कुछ इल्म नहीं है। तो हम यकीनन वापस अदालत जाएंगे। खान साहब का हुक्म है कि अदालत जाओ, हम इन अदालतों को छोड़ेंगे नहीं। जो इन अदालतों ने जिस जुर्म का इर्तिकाब किया है उस जुर्म का हिसाब ये कौम लेगी, तारीख़ लेगी। खान साहब के मुकदमात को फिलफौर लगाया जाए। उनका मुकदमा अलकादिर का जो एक लग़्व केस है, झूठा उनके ऊपर इल्ज़ाम है, 1 पैसे का खान साहब या बुशरा बीबी को फ़ायदा नहीं हुआ। एक झूठे मुकदमे में 1 साल से उनकी दरख्वास्त सुनी नहीं जा रही, उनकी अपील सुनी नहीं जा रही, सज़ा मअतली की दरख्वास्त नहीं सुनी जा रही। और इसी तरह जो दूसरा मुकदमा जो तोशा खाना का उन पर बनाया गया और जिसमें सज़ा दी गई, उसके हवाले से भी हम फिलफौर ये तकाज़ा करेंगे कि उनकी अपील सुनी जाए। अब ये कोई गुंजाइश बाकी नहीं रही कि खान साहब को इस तरह जेल में रखा जाए। उनका हक है, आज़ादी उनका हक है, वो इस कौम की आज़ादी के लिए लड़ रहे हैं, उनको आज़ादी मिलेगी और ये कौम अब उनको आज़ादी दिलवाएगी। हम अदालत के अंदर, अदालत के बाहर खान साहब का मुकदमा लड़ेंगे और भरपूर तरीके से लड़ेंगे। अब पाकिस्तान की आवाम को ये मुकदमा लड़ने से कोई नहीं रोक सकता। हम यकीनन दरख्वास्तें फ़ाइल करेंगे। हम देखते हैं किस तरह अब खान साहब के मुकदमात को नहीं सुना जाता, किस तरह खान साहब को इंसाफ नहीं दिया जाता। रिहाई खान साहब का हक है, एक दिन भी उनको जेल में रखना खान साहब के ख़िलाफ़, इस कौम के ख़िलाफ़ जुर्म है। इस जुर्म को अब हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। तो मुझे जो हुक्म हुआ है, जो सलमान सफदर साहब ने मुझे अहकामात पहुँचाए हैं, सब पर अमल होगा। और आप देखेंगे कि पाकिस्तानी कौम ये मुकदमा जीत कर देगी। इन बंद अदालतों के ताले खुलेंगे, इन बंद अदालतों को भी इंसाफ देना पड़ेगा। खान साहब इस कौम की जंग लड़ रहे हैं, इस कौम की आज़ादी की जंग लड़ रहे हैं, अदलिया की आज़ादी की जंग लड़ रहे हैं। इस महकूम अदलिया को भी इंसाफ देना होगा। हम बार बार आपके सामने पेश होंगे, पाकिस्तानी कौम के सामने हम जवाब दे हैं। बिल्कुल पाकिस्तानी कौम को हक हासिल है कि हमारे गरेबान थामे। खान के लिए जो कुछ करना है अगर हम नहीं कर पाए तो अब मज़ीद कोई कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी किसी की जानिब से भी। तो ये मुकदमा हमने लड़ना है, ये जिद्दोजहद हमने करनी है और अब फतह बहुत करीब है। आप सब यकीन रखिए कि ये कहर की घड़ी है, लेकिन ये हमारे अज़्म को दोबाला करती है, हमें मज़ीद ताकत देती है। जो तकलीफ़ खान ने उठाई है उस तकलीफ़ का अज़ाला हम सब को करना है। तो इंशाअल्लाह
ہم یہاں سے آگے ہی قدم بڑھائیں گے, یہ قوم اب پیچھے نہیں ہٹے گی. افریدی صاحب آئیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. جیسا کہ علیم آپا نے اور سلمان اکرم راجہ صاحب نے آپ کو تفصیلاً بتایا کہ یہاں اڈیالہ جیل میں غفور انجم, جس کی سرپرستی پنجاب کی جعلی حکومت کر رہی تھی, انہوں نے عمران خان صاحب کے صحت کے ساتھ, ان کی آنکھ کے ساتھ طبی دہشت گردی کی ہے, اور ان کی صحت کو, ان کی آنکھ کو اس حد تک لے کے گئے تھے کہ ان کی بینائی تقریباً جا چکی تھی. اس حد تک ان کو ٹارچر کیا گیا کہ ان کو ہسپتال لانا پڑا, اور ہسپتال لاتے ہوئے نہ ان کی فیملی کو بتایا گیا اور نہ ہی ڈاکٹرز کو بتایا گیا جو ان کے ذاتی معالج ہیں. ان کا علاج ہوا, لیکن علاج بھی اس طرح ہوا کہ ابھی تک جو رپورٹ ہم نے دیکھی تو تقریباً اس کی عمران خان صاحب کی آنکھ کی بینائی 10 سے 15% تک آ چکی ہے, اور یہ ان کی جعلی حکومت کی رپورٹ ہے. حقیقت کیا ہے یہ ابھی تک نہ ہمیں معلوم ہے, اور نہ جو ہیں ابھی تک خان صاحب کے ذاتی معالج نے ان کا معائنہ کیا ہے, اور نہ ہی ہمیں اعتماد دلایا گیا ہے. ابھی پنجاب کی جعلی حکومت کی سرپرستی میں اگر پاکستان کے سابقہ وزیر اعظم اور پاکستان کے سب سے بڑے سیاسی لیڈر کو, سب سے بڑے سیاسی جماعت کے تاحیات چیئرمین کے ساتھ یہ کیا گیا ہے, تو اس میں ان کے کچھ عزائم ہیں, کیونکہ جو مقبولیت عمران خان صاحب کی ہے ان کو کوئی کم نہیں کر پا رہا. تو یہ جان بوجھ کر اس طرح کیا گیا ہے, اور یہ انتہائی تشویشناک ہے. اگر فرض کرے آج آنکھ کے ساتھ اس طرح کیا گیا ہے تو خدا نخواستہ کل کو یہ کچھ اور بھی کر سکتے ہیں. ماڈل ٹاؤن کا واقعہ بھی ہمیں یاد ہے, 9 مئی میں انہوں نے جو کیا وہ بھی ہمیں یاد ہے, 26 نومبر کو انہوں نے جو کیا وہ بھی ہمیں یاد ہے, مرید کے میں جو ہوا وہ بھی ہمیں یاد ہے. تو جن لوگوں کے لیے پاکستان کے عام شہروں کی جان کی کوئی اہمیت ہی نہیں ہے, تو یہ ابھی خون کے پیاسے بن گئے ہیں. تو اسی وجہ سے جو عدالتوں میں اور خاص کر اسلام آباد ہائی کورٹ میں تقریباً پچھلے 1 سال سے عمران خان صاحب اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کا کیس نہیں لگ رہا, تو اسلام آباد ہائی کورٹ کو چاہیے کہ وہ کیس لگائے اور انصاف کرے, کیونکہ یہ عدالت انصاف کے لیے ہے. ہمیں تمام پاکستانیوں کو آخری امید ہی ان عدالتوں سے ہیں. اگر فرض کرے عدالتیں انصاف نہیں کر پاتی تو پھر ان عدالتوں کو تالے لگنے چاہیے اور ان کو بند ہونا چاہیے, کیونکہ جس کام کے لیے عوام اپنے ٹیکس سے, اپنے خون پسینے کی کمائی سے ان کو ٹیکس دیتی ہے اور ان کو تنخواہیں ملتی ہے, اور عوام کا بھلا ہی نہیں ہو رہا, تو پھر ان عدالتوں کا فائدہ ہی نہیں ہے. دوسری طرف عمران خان صاحب کے کیسز کیا ہیں؟ نہ انہوں نے میمو گیٹ کیا ہے, نہ انہوں نے ڈان لیکس کیا ہے, نہ انہوں نے اپنے جلسوں میں یہ جو دہشت گردی ہے اس کی پیچھے وردی ہے کہ نعرے لگوائے ہیں, نہ انہوں نے اپنے جلسوں میں ججز کی تصویریں لگائی ہیں, نہ انہوں نے اپنے جلسے میں جرنیلوں کی تصویریں لگائی ہیں. لیکن جنہوں نے یہ سب کیا ان کے لیے 8 فروری 2024 کو پاکستانی عوام کا مینڈیٹ چوری کر کے ان کو پنجاب میں بھی حکومت دی گئی اور وفاق میں حکومت دی گئی, اور سندھ میں بھی. یہ گدا گاڑی سے لینڈ کروزر کا کام لینا چاہ رہے ہیں, لیکن گدا گاڑی ہمیشہ گدا گاڑی ہی رہتی ہے. آپ پاکستان کے حالات دیکھیں, آپ نے بلوچستان میں دیکھا کیا ہوا, کس طرح کے اٹیکس ہوئے. اس کے بعد کے پی میں 3 حملے
ان کی ٹرائی کی گئی لیکن ہماری پولیس اور سی ٹی ڈی نے ان کو ناکام بنایا. میں ان کو داد پیش کرتا ہوں, سلام پیش کرتا ہوں کہ جس طرح انہوں نے مقابلہ کیا اور ناکام بنایا. لیکن بدقسمتی سے اسلام آباد میں ایک واقعہ ہوتا ہے اور اس میں کئی لوگ شہید ہوتے ہیں, سینکڑوں زخمی ہوتے ہیں. لیکن یہاں پر ملک ایک طرف بلوچستان میں, دوسری طرف کے پی میں, تیسری طرف پاکستان کے کیپٹل اسلام آباد میں حالات اس طرف جا رہے ہیں, ملک کے حالات ہاتھ سے نکلتے جا رہے ہیں. لیکن ان کے پریارٹیز دیکھیں, عمران خان صاحب کو جیل میں رکھنا ہے, عمران خان صاحب کے کیسز نہیں لگانے, عمران خان صاحب سے ان کی فیملی کی ملاقات نہیں کرانی. ایک بندے کو جھکانے میں لگے ہوئے ہیں پورا سسٹم. دوسری طرف پاکستان ہاتھ سے نکل رہا ہے. پاکستان کی معیشت دیکھیں, 80,000 ارب روپے تک ہمارے قرضے پہنچ چکے ہیں. اس میں 36,000 ارب روپے آپ کا بیرونی قرضہ ہے جو آپ کے ڈالر کے ساتھ منسلک ہیں. ایکسپورٹ آپ کے زیرو ہیں جس کی وجہ سے آپ کا تجارتی خسارہ بڑھ رہا ہے. آپ کے ڈالر کو آرٹیفیشلی طور پر روکا گیا ہے. اگر آج آپ کو جو آپ کے دوست ممالک نے قرضہ دیا ہوا ہے ڈالر کا اور آپ کے ساتھ رکھے ہوئے ہیں, اگر وہ واپس لیں تو آپ کا ڈالر جو مصنوعی طور پر 280 روپے پر روکا گیا ہے, یہ 400 روپے سے اوپر چلا جائے گا. اگر یہ 400 روپے سے اوپر گیا تو 36,000 کا جو بیرونی قرضہ ہے وہ 55,000 تک پہنچ جائے گا. آپ کا ملک دیوالیہ تقریباً کر چکا ہے. لیکن آپ کی انٹرسٹ دیکھیں, آپ عمران خان صاحب کی آنکھ کے پیچھے لگے ہوئے ہیں, آپ عمران خان صاحب کے جان کے پیچھے لگے ہوئے ہیں. آپ کو پاکستان کی کوئی فکر ہی نہیں ہے. لیکن پاکستانی ابھی ہاتھ پر ہاتھ دھرے نہیں بیٹھ سکتے. ابھی پاکستانیوں کو کوئی بھی نہیں روک سکتا. پاکستانیوں کو, پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کو ہم بھی نہیں روک سکتے, کیونکہ یہ عمران خان صاحب کی زندگی کا مسئلہ ہے. پاکستان کے سب سے بڑی سیاسی جماعت کے لیڈر کے زندگی کا مسئلہ ہے اور اس پر عوام چپ نہیں بیٹھے گی. اگر فرض کریں خیبر پختونخوا کی عوام نکلتی ہیں اور وہ خیبر پختونخوا کو بند کرتی ہے تو اس میں میری پولیس ان کو روکے گی نہیں, کیونکہ وہ اپنا حق مانگ رہی ہے. اس میں جو ہے حکومتی جتنے بھی ادارے ہیں صوبائی حکومت کے, وہ ان کے راستے میں نہیں آئیں گے. وہ اپنا حق استعمال کرے گی جو آئین اور قانون ان کو دیتا ہے پرامن احتجاج کا. اگر عدالتی انصاف نہیں کر رہی, ہماری سنوائی نہیں ہو رہی, تمام ادارے جو ہیں صرف عمران خان صاحب کو جھکانے میں لگے ہوئے ہیں, تمام لوگ صرف ایک جعلی اقتدار کو بچانے میں لگے ہوئے ہیں, تو پھر عوام کیا کرے گی؟ عوام اپنا اختیار استعمال کرے گی جو آئین اور قانون اس کو دیتا ہے احتجاج کا, اس طرف جائے گی. جس طرح کہا گیا کہ 16 فروری تک چیف جسٹس صاحب نے کہا ہے کہ ان کا عمران خان صاحب کا معائنہ ہو ان کے ذاتی معالج سے, قوم کو یہ یقین دلایا جائے کہ ابھی عمران خان صاحب کی صحت ٹھیک ہے. انشاءاللہ تعالی جس طرح علیمہ آپا نے کہا کہ عبدالغفور انجم کو ہم قانون کے کٹہرے میں لائیں گے, تو میں یہ بات بتا دوں کہ علیمہ آپا جھوٹ نہیں بولتی. انشاءاللہ تعالی ان کو قانون کے کٹہرے میں لائیں گے اور پوری قوم ان کا ساتھ دے گی انشاءاللہ تعالی. شکریہ. سی ایم صاحب میرا سوال یہ ہے کہ آپ نے ابھی الزام لگایا دوسری سیاسی پارٹیوں پہ کہ وہ اس طرح کے نعرے لگاتے تھے اور مطلب جنیلوں کی تصویریں اور سارا کچھ, لیکن جبکہ آپ خود جو ہے وہ 9 مئی میں ملوث ہیں. پی ٹی آئی نے 9 مئی کرایا, انسٹالیشن پر حملے کیے گئے. اس وقت ایک سیکنڈ آپ نے کرایا. ایک سیکنڈ طیب انتظار کرو. اس وقت عمران خان کی نظر کے اوپر فوکس کرو. آپ کو میں ساروں کو کہہ رہی ہوں, بیٹا حوصلہ کرو. آج کسی کے لیے تم نہیں کام کر رہے اور یہ دیکھیں ایک سیکنڈ, نہیں میں بات کروں گی. یہ میرے بھائی کی بات کریں, اگر میرے بھائی کی بات کرنی ہے جس کی نظر ان کرمنلز نے جان کے نہیں علاج کروایا, اس کے اوپر بات نہیں اگر کرنی تو کوئی بات نہیں, ہم جواب نہیں دیں گے کسی چیز. دیکھیں جی, میرا نیشنل میڈیا سے ایک ریکویسٹ ہے کہ جب نواز شریف صاحب کے پلیٹلیٹس جعلی طریقے سے گرائے جا رہے تھے تو پورا نیشنل میڈیا اس کے لیے بولا تھا. عمران خان صاحب نے بڑے دل کا مظاہرہ کیا تھا اور ان کو جو ہے ان کو پتہ تھا کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں اور ان کی صحت ٹھیک ہے, لیکن پھر بھی انہوں نے بڑے دل کا مظاہرہ کیا اور ان کو جو ہے ملک سے باہر بھاگنے دیا. لیکن یہاں پر جو ہے ہم
हकीकत, क्योंकि ये 900 दिन से ज़्यादा हो गए हैं, अभी तक ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने और ना इमरान खान साहब ने अपने सेहत के बारे में कुछ कहा है। अगर आप बात सीरियस आ गई है तो पाकिस्तान के एक मुहज़्ज़ब शहरी होने के नाते तमाम सहाफ़ी बरादरी उसके लिए आवाज़ उठाएं, क्योंकि ये सीरियस है, इसमें मजाक नहीं है। शुक्रिया। सवाल ये कि यकीनन साबिक वज़ीर-ए-आज़म होने के नाते ये तशवीशनाक खबरें तो आ रही हैं। इससे कबल भी जब कुछ जजेस को या अदालती अहदेदारों के हवाले से पीटीआई ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की या तो पीटीआई पर मुकदमात हुए। कहीं ये तो नहीं होगा कि आप अब्दुल गफूर अंजम का नाम ले लें और आप पे मुकदमात का एक नया सिलसिला शुरू हो जाए? वो क्रिमिनल है। एक सेकंड, अब्दुल हम मुकदमा गफूर दायर अंजुम करेंगे अदालत में। क्रिमिनल है, वो क्रिमिनल है। उसने अपना काम नहीं किया, जाके फिर सारा दिन हमें सुनाते हैं कि जेल मैन्यूअल में क्या लिखा हुआ है। सारा दिन हमें पता चलता है टेक्निकल बात है जी, आपने पॉलिटिकल बात भी बाहर आके करनी है, क्योंकि जेल मैन्यूअल में लिखा हुआ है। तो ये जेल मैन्यूअल में लिखा हुआ है कि उसका काम बनता था जब उनकी बिनाई चली गई थी और इमरान खान रोज उनको कह रहे थे कि मुझे नजर नहीं आ रहा। इसका काम बनता था इस क्रिमिनल का कि हमें इन्फॉर्म करता, लेकिन इसकी जरूरत नहीं होनी थी, क्योंकि वहाँ पे दूसरा बंदा इसको बता रहा होगा ये अकेला तो नहीं है, ये तो सिर्फ कुर्बानी का बकरा है। लेकिन अगर इन लोगों ने कुर्बानी के बकरे बनने सब ने, इन लोगों ने जान, अगर कह रहे हैं हम मजबूर हैं, नहीं, मजबूर कोई नहीं है। कोई मजबूर नहीं होता कि जी मुझे ऊपर से एक ऑर्डर आ गया तो मुझे यही करना है। ये क्रिमिनल इंचार्ज यही था, रिस्पॉन्सिबिलिटी जेल की इसकी थी। इसको वो कह रहे थे कि मेरी आंख पे नज़र जा रही है। इस आदमी ने डॉक्टर छोड़े ना, फैमिली को इन्फॉर्म किया, जब तक बिल्कुल चली नहीं गई तब जाके डॉक्टर को बुलाया। जब 2 हफ्ते वो बिल्कुल नहीं देख सक रहे थे, 2 हफ्ते इमरान खान आंख से नहीं देख सकते थे, फिर इन्होंने पिम्स का डॉक्टर बुलाया। इसलिए आप ये ना बताएं कि कौन क्रिमिनल जी मजबूर है। ये लफ्ज़ मैं सुन के थंग आ गई हूँ। कोई मजबूर नहीं है। आप जब इस मुल्क के लिए काम करने आते हैं, तनख्वाहें लेते हैं, आप मजबूर नहीं होते। मुझे ना बताए कोई कि जी मजबूर है, ये क्रिमिनल है। और इसको सारे नाम जान लो, सारे पाकिस्तान, ये पहला क्रिमिनल है। इसके पीछे जो मर्जी क्रिमिनल हो, लेकिन ये जेल का इंतज़ामिया जो उसका ये सुपरिटेंडेंट था, इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी। ये पाकिस्तान में ये जो सिस्टम बनाया हुआ है ना जी, हम मजबूर हैं, जज भी मजबूर हैं, पुलिस भी मजबूर है, ये क्या मजाक बनाया हुआ है? आप ये नौकरियां क्यों करने आते हो? मजबूरी के तहत आते हो। आप मुल्क की खिदमत करो जिनका आप ख्याल रखने आए। और अब्दुल गफूर अंजुम का नाम समझ लें, पहला क्रिमिनल है ये, जो ज़ाहिरन क्रिमिनल है। चाहे उन्होंने इसको कुर्बानी का बकरा बना के निकाल दिया हो, लेकिन है यही क्रिमिनल। वज़ीर-ए-आज़म